दुबई की बुर्ज खलीफा बिल्डिंग दुनिया की ऊंची तरीन इमारतों में से एक है और नो डाउट ये इंजीनियरिंग की दुनिया का एक शाहकार है। लेकिन दोस्तों ये इमारत इतनी आसानी से नहीं बनी। इसको बनाने में इसकी इंजीनियरिंग टीम और इसकी मैनेजमेंट को कई पापड़ बेलने पड़े। इस बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन के दौरान एक वक्त ऐसा भी आया कि जब इस इमारत का ग्रे स्ट्रक्चर तो खड़ा हो गया, लेकिन जब बारी आई विंडोज पैनल लगाने की तो इस छोटे से काम ने इमारत की मैनेजमेंट और इंजीनियरिंग टीम के पैरों के नीचे से जमीन निकाल दी। इंजीनियरिंग टीम को यह लगा कि विंडोज पैनल लगाना कोई बड़ा मसला नहीं है, लेकिन इन लोगों को यह अंदाजा नहीं था कि वो ये बिल्डिंग बना रहे हैं दुबई के अंदर, जहां पर दिन के वक्त इंतहाई शदीद गर्मी होती है। जब बुर्ज अल खलीफा के ऊपर विंडो पैनल्स लगाए गए तो दुबई की गर्मी ने इन विंडो पैनल्स को इस कदर हीट अप कर दिया कि बुर्ज अल खलीफा के अंदर का टेम्परेचर दिन के वक्त 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता था और इस टेम्परेचर में किसी इंसान का बुर्ज अल खलीफा की बिल्डिंग के अंदर खड़ा उनका दुनिया की सबसे ऊंची और सबसे शानदार बिल्डिंग बनाने का ख्वाब कभी पूरा नहीं हो पाएगा। 16 फीट 2716 फुट इस अजीमुशान इमारत की कंस्ट्रक्शन में जो टोटल रेवेन्यू खर्च हुआ वो था 1.5 बिलियन यूएस डॉलर्स, यानी कि 114 अरब पाकिस्तानी रुपए। इस बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन के दौरान जितने भी मसले आए, जितने भी प्रॉब्लम्स आए, उनमें सबसे बड़ा मसला, सबसे बड़ा प्रॉब्लम था विंडो पैनल्स का। इस एक मसले की वजह से बुर्ज अल खलीफा के इंटीरियर डिजाइनिंग का काम रोकना पड़ा और ये काम 18 महीनों तक रुका रहा। यहाँ आपको एक और मजे की बात बताऊं कि बुर्ज अल खलीफा की कंस्ट्रक्शन बगैर किसी डिजाइन के स्टार्ट हुई थी। बुर्ज अल खलीफा जिस इंजीनियरिंग टीम ने बनाया, उस टीम को बुर्ज अल खलीफा की मैनेजमेंट ने पूरी बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करने के लिए 6 साल दिए। अब इन 6 सालों में बुर्ज अल खलीफा की बिल्डिंग का खाली डिजाइन तैयार करने में 3 साल का वक्त चाहिए था। इंजीनियर्स ये बात जानते थे कि अगर उन्होंने 3 साल सिर्फ इस बिल्डिंग के डिजाइन को दे दिए तो बाकी के 3 सालों में इस इमारत को जीरो से टॉप तक खड़ा करना नामुमकिन है। लिहाजा बुर्ज अल खलीफा की कंस्ट्रक्शन बगैर किसी डिजाइन के शुरू कर दी गई। फरवरी 2004 में बुर्ज अल खलीफा की खुदाई का काम शुरू कर दिया गया, लेकिन इसी के साथ साथ इसके डिजाइन के ऊपर भी काम जारी था। अब जब बुर्ज खलीफा की बुनियाद डालने का टाइम आया तो उस वक्त एक और नया मसला खड़ा हो गया। इंजीनियरिंग की दुनिया में जब कोई ऊंची इमारत खड़ी करनी होती है तो उसकी बुनियाद रखी जाती है जमीन के अंदर मौजूद मजबूत पत्थरों के ऊपर, लेकिन जिस जगह बुर्ज अल खलीफा को तामीर किया जाना था वहाँ पर जमीन के नीचे या तो रेतीले पत्थर थे या फिर छोटे साइज के कमजोर पत्थर। अब इतने ह्यूज साइज की बिल्डिंग की बुनियाद रेतीले या छोटे साइज के कमजोर पत्थरों के ऊपर तो नहीं रखी जा सकती थी। तो बुर्ज अल खलीफा की बुनियाद रखते वक्त साइंस के एक बेसिक फार्मूला को फॉलो किया गया और वो फार्मूला है फ्रिक्शन का। बुर्ज अल खलीफा की बुनियाद 192 सॉलिड स्टील के पाइप्स के ऊपर खड़ी की गई और ये पाइप्स जमीन के अंदर 50 फीट की गहराई तक धंसे हुए हैं। बुर्ज अल खलीफा का सारा वजन इन्हीं 192 सॉलिड स्टील के पाइप्स के ऊपर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया गया। बुर्ज अल खलीफा के डिजाइन के लिए अमार नाम की एक कंस्ट्रक्शन कंपनी ने एक शिकागो बेस्ड आर्किटेक्चर फर्म से राब्ता किया। ये आर्किटेक्चर फर्म इससे पहले दुनिया की कई ऊंची ऊंची और बड़ी बड़ी इमारतों के स्ट्रक्चर्स डिजाइन कर चुकी थी, लेकिन दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग बुर्ज अल खलीफा के डिजाइन की रिक्वायरमेंट सुनकर इस फर्म के भी हाथ पैर फूल गए। फर्म के सामने चैलेंज ये था कि बुर्ज अल खलीफा के डिजाइन के लिए उन्हें एक ऐसा स्ट्रक्चर तैयार करना था जो कि लाखों टन वजनी कंक्रीट और लोहे का वजन उठा सके, जिसके फ्लोर नेचुरल लाइट से रोशन हो और ये बिल्डिंग 160 मंजिला हो। अब ऐसे डिजाइन का चैलेंज ना सिर्फ मुश्किल था बल्कि यूनिक भी था, लेकिन इस फर्म ने दिन रात काम करके बुर्ज अल खलीफा के लिए एक इंतहाई यूनिक किस्म का स्ट्रक्चर डिजाइन कर लिया जिसका नाम है बटरस स्ट्रक्चर। दुनिया में ऐसा स्ट्रक्चर पहली बार सिर्फ बुर्ज अल खलीफा के लिए मुतारिफ करवाया गया। इसके बाद बुर्ज अल खलीफा की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई और एक के बाद एक फ्लोर बनना शुरू हो गया तो फिर एक नया मसला सामने आ गया। ये मुश्किल या ये मसला था कंक्रीट मिक्सचर का। कंक्रीट का जो मिक्सचर नीचे बनाकर ऊपर की तरफ भेजा जाता था वो ऊपर जाते जाते तक गर्मी की वजह से सूख जाता था। इस चैलेंज का जो सोल्यूशन निकाला गया उसका नाम था कंक्रीट सक्शन सिस्टम। बुर्ज अल खलीफा की बॉटम से लेकर टॉप तक मोटे मोटे पाइप्स को इंस्टॉल किया गया। अब कंक्रीट के मिक्सचर को इन्हीं पाइप्स के थ्रू नीचे से ऊपर तक ट्रेवल करवाना था, लेकिन अब ये कोई आम कंक्रीट मिक्सचर तो था नहीं। बुर्ज अल खलीफा के कंक्रीट मिक्सचर के वजन का अंदाजा आप इस बात से लगा लें कि इस मिक्सचर का वजन 1 लाख हाथियों के वजन के बराबर बनता है। इस कंक्रीट मिक्सचर को पाइप में ट्रेवल करवाने के
لیے دنیا کے 3 اسپیشل اور طاقتور ترین پمپس کو منگوایا گیا۔ پھر برج الخلیفہ کی کنسٹرکشن کو 3 سال گزر گئے۔ بائی دیٹ ٹائم اس بلڈنگ کے 140 فلورز بن چکے تھے اور یہ بلڈنگ دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ ہونے کا اعزاز اپنے نام کر چکی تھی۔ یہاں پر مسئلہ سامنے آیا مٹیریل کو مزید اونچائی تک پہنچانے کا۔ اس وقت انجینئرنگ ٹیم کے پاس جو کرینز موجود تھی ان کی کیپیسٹی صرف اتنی تھی کہ وہ مٹیریل کو 120ویں فلور تک ہی لے کر جا سکتی تھی۔ مسئلہ کرینز کا بھی تھا اور مسئلہ کرین آپریٹرز کا بھی تھا۔ ان کرینز کو آپریٹ کرنے والے کرین آپریٹرز نے مزید اونچائی کے اوپر جا کر کام کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ جب یہ مسئلہ سامنے آیا تو ایچ ایف فرمز نے پوری دنیا سے مختلف کرین آپریٹرز کو ہائر کیا اور انہیں دبئی بلا لیا گیا۔ تھی کہ ان میں سے کسی کو بھی ہائٹ یا اونچائی سے ڈر نہیں لگتا تھا۔ یہ تمام کرین آپریٹر 700 میٹرز کی اونچائی کے اوپر کام کیا کرتے تھے۔ انفراسٹرکچر تیار ہو چکا تھا لیکن ایک چیز مسنگ تھی، گلاس پینلز۔ برج الخلیفہ کے اوپر ٹوٹل 24,000 گلاس پینلز کو لگنا تھا۔ اب جب ان گلاس پینلز کو لگایا گیا تو دبئی کی گرمی اور بلڈنگ کی ہائٹ نے بلڈنگ کے اندر کا ٹیمپریچر دن کے وقت 100 سینٹی گریڈز تک پہنچا دیا۔ ان گلاس پینلز کو لگانے کے بعد پوری بلڈنگ کو ٹھنڈا کرنے میں 10 گنا زیادہ بجلی صرف ہوتی۔ اب گلاس پینلز کے اس ایک مسئلے نے ڈیزائننگ کا کام روک دیا اور یہ کام 18 مہینوں تک رکا رہا۔ 18 مہینوں بعد دنیا کے مشہور انجینئر جان زرافہ نے اس مسئلے کا حل نکال ہی لیا۔ جان نے جو سلوشن پیش کیا وہ کافی زیادہ کاسٹلی تھا، مہنگا تھا، لیکن اسے ایکسپٹ کر لیا گیا۔ جان نے خاص قسم کا گلاس بنایا جو کہ سورج کی روشنی میں موجود الٹرا وائلٹ ریز کو واپس ریفلیکٹ کر دیتا تھا، لیکن اس خاص گلاس کے بنے ہوئے ایک پینل کی قیمت تھی $2,000۔ اب چونکہ پوری بلڈنگ میں ایسے 24,000 گلاس پینلز لگنے تھے لہٰذا یہ خرچہ ٹوٹل بنا 3 ارب 60 کروڑ روپے۔ ان گلاس پینلز کو لگانے کے لیے ایک اسپیشل فیکٹری بنائی گئی جہاں پر صرف ان گلاس پینلز کو ہی تیار کیا جاتا تھا۔ 4 مہینوں کے ٹائم فریم کے اندر ان تمام ایلومینیم کے گلاس پینلز کو تیار کر لیا گیا۔ کنسٹرکشن کے آخری سال برج الخلیفہ لانچ کے لیے بالکل ریڈی تھا۔ گیس، پانی، بجلی کے تمام انتظامات کو بھی مکمل کر لیا گیا تھا، لیکن سٹل ایک میجر چیز ابھی بھی مسنگ تھی۔ چھوٹے ٹکڑوں میں برج الخلیفہ کی بلڈنگ کے اندر ہی بنایا گیا۔ ان چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کو برج الخلیفہ کے ٹاپ فلور کے اوپر لے جا کر دوبارہ سے اسمبل کیا گیا اور 136 میٹرز لمبا راڈ تیار کر لیا گیا۔ اب برج الخلیفہ مکمل طور پر کمپلیٹ تھا، لیکن سالوں کی مٹی، دھول اور کنسٹرکشن ویسٹ کی وجہ سے پورے کا پورا برج الخلیفہ مٹی سے بھرا ہوا تھا۔ اب مسئلہ تھا برج الخلیفہ کو اندر باہر سے صاف کر کے پالش کرنے کا۔ برج الخلیفہ کے ونڈو پینلز کی باہر سے صفائی ستھرائی اور پالشنگ کا کام ورکرز کو رسیوں کی مدد سے لٹکا کر مینولی کیا گیا۔ آج کے دن تک ان ونڈو پینلز کی باہر سے صفائی ستھرائی اور پالشنگ اسی طریقے سے کی جاتی ہے۔ اب لاسٹ میں آپ کو بتاتا ہوں برج الخلیفہ سے ریلیٹڈ کچھ انتہائی امیزنگ قسم کے فیکٹس۔ برج الخلیفہ کی کنسٹرکشن کے وقت ٹوٹل 12,000 ورکرز ایٹ اے ٹائم کام کیا کرتے تھے۔ برج الخلیفہ کی ہائٹ 3 آئیفل ٹاورز کی ہائٹ کے برابر ہے۔ برج الخلیفہ میں لگنے والے 24,000 گلاس پینلز کا وزن 35 A380 ایئر کرافٹس کے وزن کے برابر ہے۔ دنیا کا سب سے اونچا ریسٹورانٹ برج الخلیفہ کے اندر موجود ہے۔ برج الخلیفہ کے اندر جو ایلیویٹرز لگی ہوئی ہیں وہ دنیا کی سب سے زیادہ تیز رفتار ایلیویٹرز ہیں۔ برج الخلیفہ کے ٹیریسز تیز ہواؤں کے چلتے وقت پبلک کے لیے بند کر دیے جاتے ہیں کیونکہ اس وقت ہوا اتنی تیز ہو سکتی ہے جتنا کیٹیگری 1 ہریکین ہوتا ہے۔ برج الخلیفہ کی چوٹی 100 کلومیٹر دور سے بھی نظر آ سکتی ہے۔ جس جگہ کے اوپر برج الخلیفہ کو کنسٹرکٹ کیا گیا ہے وہاں پر پہلے ملٹری ہیڈ کوارٹرز تھا۔ برج الخلیفہ وہ واحد جگہ ہے جہاں پر آپ سن سیٹ کو 2 مرتبہ دیکھ سکتے ہیں، ایک مرتبہ نیچے کے فلور سے اور دوسری مرتبہ ٹاپ